अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। एक तरफ तो जी ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और अमेरिका से भी खबरें आ रही हैं कि अमेरिकी भी पाकिस्तान पहुंचने जा रहे हैं। दूसरी तरफ इस्लामाबाद के अंदर बड़ी हलचल है। पर्दे के पीछे क्या चल रहा है? बज़ाहिर ईरानी ये बता रहे हैं कि बायलैटरल विजिट है, मस्कत भी जाएंगे, रशिया भी जाएंगे, लेकिन खबरें क्या आ रही हैं वो आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ एक और पेट्रोल बम गिरा दिया गया है। पाकिस्तान की भूखी नंगी अवाम जो कि पहले ही शदीद लोड शेडिंग का मुकाबला कर रही है। रावलपिंडी इस्लामाबाद से ज़मीनी राबता मुनक़ता हो चुका है। सैकड़ों ट्रक सड़कों पर खड़े हुए हैं इस्लामाबाद के शहरी सब्जियों के लिए, दूध के लिए, फ्रूट के लिए और इशाई ज़रूरिया के लिए तरस रहे हैं। घरों से बाहर नहीं निकल सकते, पिंडी के लोग छतों पर नहीं जा सकते। ऐसे में पेट्रोल बम गिराया गया है। जब कौम को खुशखबरियां सुनाई जानी थी कि अब खुशखबरियां आएंगी, हम तीसरी आलमी जंग रुकवाने जा रहे हैं और वक्त गुजरने के साथ साथ हम लोगों को रिलीफ भी देंगे, हम अपने कपड़े बेचकर जो है वो हर चीज सस्ती करेंगे और हमारा मैनिफेस्टो ये है कि हम 300 यूनिट तक जो लोग बिजली इस्तेमाल करेंगे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे। उस हुकूमत ने आज ईरानी वजीर खारजा के पाकिस्तान पहुंचने की खुशी में 26-26 रुपए फी लीटर पेट्रोल और डीजल की कीमत में इजाफा कर दिया है। पहले डीजल थोड़ा सा कम किया गया, अब दोबारा उसको अगला गियर लग चुका है। पिछले हफ्ते पेट्रोल की कीमत बरकरार रखी गई थी, लेकिन अब 26 रुपए और कुछ पैसे पेट्रोल बढ़ा दिया गया है। तो ये है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, जहां पे सोशल मीडिया पे तंजिया पोस्ट करने पर आप अडियाला जेल पहुंच जाते हैं। यानी जो दिन को मैंने वीलॉग के अंदर डिस्कस किया था कि एक खुरम नजीर शहरी जिसने तंजिया ट्वीट किया था, उसको गिरफ्तार कर लिया गया और अदालत में पेश किया गया। तमाशा देखिए, अदालत में पेश किया गया बजाय इसके कि जज साहब पुलिस वालों से कहते कि ये क्या मजाक है, आप किसको उठा के लेके आ गए हैं, पाकिस्तान में और भी बड़े मसाइल हैं। जज साहब ने जुडिशल करके अडियाला जेल भेज दिया कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने सोशल मीडिया पे कुछ लिखा भी। तो ये है पाकिस्तान के अंदर आज़ादी इजहार राय। ठीक है, अगर आपने अपने पैसों से, आपके पास पैसे हैं या आप बचत करके आप कर्जा लेके सोलर लगाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप घंटों की लोड शेडिंग से आपकी जान छूट जाए और आपको ये बर्दाश्त ना करनी पड़े लोड शेडिंग, और आप अपनी मद आपके तहत बिजली बनाएं, और अगर आपकी बिजली बच जाए तो आप सस्ते दामों हुकूमत को बेच भी दें। वो हुकूमत जो IPP से महंगे तरीन रेट्स पर बिजली खरीदती है, फिर वो चाहे इस्तेमाल हो या ना हो, लेकिन आपसे 10 रुपए फी यूनिट खरीदे तो उसके लिए भी आपको लाइसेंस लेने पड़ेंगे। बहरहाल ये फजूल बकवास है, इस पर जितनी भी बहस की जाए कम है, कौन सा किसी को असर होना है। और ज़ाहिर है पाकिस्तान के लोग भी यही डिजर्व करते हैं कि उनको और छितर मारे जाएं। और जाहिर है जो कौमें अपने हक के लिए नहीं निकलती, फिर उनको कोई ये हक नहीं होता कि वो शिकवे करते फिरे और फिर वो मातम करते फिरे। अब्बास अराक्ची महराज तैयारे से इस्लामाबाद की नूर खान एयर बेस पर लैंड अब से 15 मिनट पहले, अब जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो 11:30 बजे का वक्त है, तो 15-20 मिनट पहले वो इस्लामाबाद के अंदर लैंड कर गए थे। और इससे पहले भी बयानात आए थे उनके कि ये उनका बायलैटरल विजिट है, उसके बाद वो मस्कत जाएंगे और उसके बाद जो है वो रूस भी जाने जा रहे हैं। और इसके अलावा जो खबरें आई हैं कि US प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप स्पेशल इनवाई Steve Witkoff and son-in-law Jared Kushner will travel to Pakistan on Saturday morning for talks with Iran. White House press secretary Caroline Leavitt has told a press briefing. तो अब व्हाइट हाउस ने बाकायदा इस बात की तस्दीक कर दी है कि कल जैरेड कुशनर और स्टीव वेटकोफ भी पाकिस्तान आने जा रहे हैं। ईरानियों ने बड़ा वाज़ा किया है कि हम पाकिस्तानी हुकाम से मिलेंगे, हम अमेरिकन के साथ नहीं मिलेंगे, हम पाकिस्तान से बातचीत करने के लिए जा रहे हैं, अमेरिकन के साथ हम कोई बात नहीं करेंगे। तो बज़ाहिर ये सूरत जो सामने है कि ईरानी आ गए, उन्होंने कहा हम आपसे मिलने के लिए आए हैं, हम अमेरिकन से नहीं मिलेंगे। उधर से अमेरिकन भी निकल रहे हैं। अच्छा, ये बड़ी हैरान कौन चीज़ है ना कि जब ईरानी मिलेंगे नहीं अमेरिकन से तो फिर अमेरिकन क्यों आ रहे हैं। अच्छा, फिर एक और चीज़, ईरान का जो डेलीगेशन आया है वो आप समझ के कोई सेकेंडरी नौजत का है, मतलब जो उनका प्राइम आप कह रहे डेलीगेशन है वो नहीं, एटलीस्ट जो फर्स्ट राउंड पर आया था वो भी नहीं है, बाकर कालीबाफ साहब नहीं है। और इसी तरह से अमेरिका की तरफ से जैरेड कुशनर आ रहे हैं, स्टीव वेटकोफ आ रहे हैं, इवन JD वेंस भी नहीं आ रहे।
تو کیا ہو رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے، میں بلکہ آپ کے سامنے نیو یارک ٹائم کی خبر رکھ دیتا ہوں، آپ کو تھوڑا اور واضح ہو جائے گا. ایران ہیز پبلکلی سیڈ دیٹ اٹ ول ناٹ اٹینڈ ٹاکس ود دا یونائٹڈ اسٹیٹس until the American blockage ends. But privately, Iranian officials have been exchanging messages with Pakistan and engaging in diplomacy to resume talks, the official said. یعنی وہ سامنے سامنے تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ان سے نہیں ملیں گے، لیکن پرائیویٹلی وہ پیغام بھیج رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اگر مین چیزیں طے ہو جائیں، یعنی سامنے تو ایران یہی کہتے ہیں کہ جب تک یہ بلاکیج ختم نہیں ہوتی ہم بات چیت نہیں کریں گے. تو اب بی ٹیم بھیج کے ادھر سے بی ٹیم امریکہ سے آ رہی ہے، بات چیت کی جائے گی، اگر کسی پازیٹیو نتیجے پر پہنچے تو پھر باقی جو باقر کالیباف صاحب ہیں یا دیگر ہیں وہ بھی آ جائیں گے اور جے ڈی وینس بھی آ جائیں گے، اور پھر اگر وہ بھی کسی نتیجے پر پہنچ جاتے ہیں، بلاکیج ختم ہو جاتی ہے، اعتماد، کیونکہ اب جو پہلا راؤنڈ تھا اس سے بھی کم اعتماد رہ گیا ایرانیوں کو امریکنوں پر، چیزیں خراب ہیں. تو اگر کسی دیکھیں نا، اسی لیے تو سارے نہیں نا ایرانی کہ ان کو اعتماد نہیں ہے، وہ بس ٹیسٹر لگانے کے لیے چیک کرنا چاہتے ہیں کہ اگر تو کوئی سیریس پرپوزل ہے. اور میرے پاس خبر ہے کہ اس دفعہ جو ڈیمانڈز ہیں، مطالبات ہیں، وہ لکھ کر لائے ہیں. یہ میرے سامنے الجزیرہ کی خبر ہے کہ ایرانین آفیشلز اراکچی ٹو ہیڈ ٹو اسلام آباد کیرنگ اے ریٹن رسپانس ٹو دا یو ایس پیس ایگریمنٹ پرپوزل. تو لکھا ہوا باقاعدہ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ اپنے ساتھ لے کے آئے ہیں. تو ایکسچینج ہوگا، چیزیں اگر پازیٹیو ڈائریکشن کے اندر چلیں تو پھر آخر میں معاہدہ کرنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ بھی پاکستان آ سکتے ہیں، جن کی وجہ سے پاکستان پچھلے 1.5 ہفتے سے بند ہے. تو یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے. بہرحال یہ بھی موجودہ صورتحال میں پاکستان کی ایک بڑی کامیابی ہے، اور ظاہر پاکستان کا میڈیا وہ آ رہے ہیں، وہ جا رہے ہیں، وہ آئیں گے. پوری دنیا کے اندر ڈسکس یہ ہو رہا ہے کہ اس جنگ کی وجہ سے نقصان کیا ہو رہا ہے، زراعت کو کیا نقصان ہوا، معیشت کو کیا نقصان ہوا، آگے چل کے کیا نقصان ہو سکتا ہے. اور پاکستان جیسے ملک جن کا پہلے سے بیڑا گرک ہے، ایک ملک ادھار مانگ لے تو پھر دوسرے ملک سے لے کر دیا جاتا ہے، اگر وہ بھی اس کے احسانوں تلے پہ دب بھی جاتے ہیں، ظاہر ہے. تو یہاں پہ یہ ڈسکس نہیں ہوتا. یہاں پہ جو قلم فروش، جو ٹاؤٹ ٹائپ لوگ ہیں، وہ پاکستان نے ہزاروں زندگیاں بچا لی، پاکستان نے تیسری عالمی جنگ ہونے سے بچا لی، پاکستان نے بہت بڑا احسان کر دیا، شہباز شریف کا بہت بڑا کارنامہ، فلانے کو کال، فلانے کا، یعنی جو پبلک ایشوز ہیں، جو عوام سفر کر رہی ہے، وہ پاکستان کے میڈیا کا بھی قصور نہ. ہم ایسے ہی کہیں کہ پاکستان کا فلانا صحافی کیوں نہیں بولتا، پاکستان کا فلانا میڈیا ہاؤس کیوں خاموش ہے. دیکھیے، ایک تو پاکستان میں جتنے بھی میڈیا ہاؤس ہیں وہ سیٹھوں کے ہیں. کوئی پراپرٹی ٹائکون ہے، کوئی پراپرٹی ڈیلر ہے، اس نے اپنا چینل بنا لیا، کوئی وڈیرا ہے، کوئی کسی پارٹی کا ممبر ہے، اس کا ٹی وی چینل ہے، کسی پیپلز پارٹی والے کا ٹی وی چینل. ایک تو یہ معاملہ. دوسرے نمبر پہ گھر میں بیٹھ کے تنقید کرنا بڑا آسان کام ہوتا ہے. اس ملک کے اندر کیا کسی کو پتہ نہیں ہے؟ صحافی بھی انسان ہیں، ان کے بچے ہیں، وہ بھی اسکولوں میں پڑھتے ہیں، ان کے بھی اخراجات، سارے معاملات ہیں. سیدھی گولی آتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا. وہ فخر الرحمان صاحب ہے نا، حالانکہ وہ کوئی ایکسٹریم لائن نہیں لیتے، تنقید کرتے ہیں، جائز جینور صحافی ہیں، گرفتار ہو گئے. تو لہٰذا یہ پھر زمینی حقائق ہے. ساری قوم ساری اپنی نائلی، اپنی کوتاہی، اپنی بزدلی اٹھا کے صحافیوں پر تھوپ دیتی ہے. اور پاکستان میں صحافی پر ہیں کہاں؟ پاکستان میں صحافی تو نہیں ہے. دیکھیں، پاکستان میں صحافی سیاسی جماعتوں کے پے رول تو نہیں میں کہتا، سیاسی جماعتوں کے ایجنٹس ہیں. کوئی نون لیگ کا ایجنٹ ہے، کوئی پی ٹی آئی کا ایجنٹ ہے، کوئی پیپلز پارٹی کا ایجنٹ ہے، ایجنڈاز. اور پھر اصولی بات وہ کرتے ہی نہیں ہے. جو پی ٹی آئی کی بات کرتا ہے وہ مر جائے گا، اصولی بات نہیں کرے گا. جو پیپلز پارٹی کا نون لیگ کا ٹاؤٹ ہے وہ مر جائے گا، سچی بات نہیں کرے گا. وہ کہے گا کہ میاں صاحب عظیم ہے، اور شہباز شریف صاحب نے ہر تباہی کے باوجود کیا کام کر دیا، ملک کو کدھر لے کے چلے گئے. تو یہ تو پاکستان کا معاملہ ہے کہ یہاں پہ بدعنوانی، 2 نمبری، جیب کترے بیٹھے ہوئے ہر محکمے کے اندر. پھر کیا کسی سے شکوہ کرنا. بہرحال ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، کوشش کریں گے پوری غیر جانبداری کے ساتھ ڈنک کی چوٹ پر آپ کے سامنے چیزیں رکھنے کی کوشش کریں. فیڈ بیک ضرور دیا کریں. پاکستان زندہ باد.